खातिन हज़रात, जो लोग 40 से ऊपर हैं, इन सर्दियों में धूप तो कभी कभी निकलेगी, उसका मज़ा ज़रूर लें, लेकिन अपनी स्किन का ख्याल रखें, इसलिए कि सर्दियों में जब आप स्किन का ख्याल नहीं रखते तो ये खुश्क भी हो जाती है, मुरझा भी जाती है, और ये भी होता है कि आपकी उम्र फिर बड़ी लगने लगती है। घर में आपके मुख्तलिफ ऑयल्स होने चाहिए, उनको कभी कभी अप्लाई किया करें। छुट्टी वाले दिन धूप में बैठ के ज़रा उसको मसाज किया। अगर कुछ भी नहीं कर पाते तो फिर आराम से विटामिन सी मंगवाइए। ये नाज हब्स का बहुत उम्दा प्रोडक्ट है, ये एंटी एजिंग है। इसी तौर पे जहाँ आपकी छाइयाँ हों या आपके चेहरे पे खुश्की हो, कोई भी मसला जो स्किन से मुताल्लिक है, ये 100 बातों का एक ही हल है। बहुत उम्दा है, बहुत शानदार है, आजमूदा है और क्वालिटी प्रोडक्ट है। इट्स अ प्रीमियर क्वालिटी। और नंबर इनका नोट कर लीजिए 0341657826, और विटामिन सी अपने लिए भी और अपने घर में अपने प्यारों के लिए भी, ताकि ये मौसम सरमा आपकी जिल्द को ज़्यादा बूढ़ा करके ना जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। सवाल बहुत दिलचस्प होते हैं, मगर ये सवाल दिलचस्प बिल्कुल नहीं है। ये दुख देने वाला सवाल है, तकलीफ़ दह सवाल है, और यूँ समझें कि दिल तोड़ने वाला भी सवाल है। ये सवाल लड़कियाँ करती हैं शादी के 5 साल बाद, 10 साल बाद, 15 साल बाद, कभी कभी तो 20 और 25 साल के बाद। ये सवाल मेरे पास आने वाले केसेस में दूसरे नंबर पर है। और ये बहुत, जब भी ये सवाल आए या सवाल करने वाली ख़ुद आए, दोनों सूरतों में दिल पे बहुत बोझ पड़ता है, बहुत तकलीफ़ होती है। बहुत सी चीज़ों के हम हल बताते हैं, पर ये हल वो है जो सच्ची बात है। यानी जैसे दिल में कोई तीर जाके लगे और जितनी तकलीफ़ होती है वो वाली कैफियत होती है। उसकी वजह सवाल नहीं है, उसकी वजह सवाल से पैदा होने वाले सूरत हाल और जो आपकी वो कैफियत है जो हम ना जानते हैं, ना सोचते हैं, और ना हमारे वो वहमो गुमान में, उर्दू में कहते हैं सानो गुमान में भी नहीं होती। 5 बच्चे, 6 बच्चे, 4 बच्चे, यानी 2 बच्चे, ये कैफियत है। और आपकी ज़िंदगी के 20-25 साल गुजर गए एक मर्द के साथ एक घर में, और फिर ख़ातून एक रोज़ सवाल करती है कि मैं इसका घर छोड़ के जाना चाहती हूँ, मुझे ये पसंद नहीं है, इसका करैक्टर अच्छा नहीं है, ससुराल वाले अच्छा नहीं, व्हाट्सएवर। यानी हम कई वजूहात औरतों के पास, चूँकि जब वो वजूह बयान करती हैं तो कई सारी वो वजूहात उनके लिए बड़ी तगड़ी होती हैं। अब जो तगड़ी वजूहात हैं, इनका रद्द-ए-अमल भी तगड़ा होगा। मैंने थोड़ा सोचा और मुख्तलिफ़ केसेस में से जो मैंने सत निकाला था तो उनको मैंने यानी शॉर्ट लिस्ट किया है। 4 से 5 बच्चे, 6 भी हो सकते हैं। और आप जब ये छोड़ेंगे उस मर्द को तो फिर आपको साथ साथ क्या छोड़ना पड़ेगा। नंबर 1, मियाँ छूटेगा, जिसके साथ आपने 20-25 साल अपनी प्राइवेसी शेयर की, जो आपके जिस्म का, आपकी रूह का मालिक था, और 25 साल में हमें हर चीज़ की आदत हो जाती है। और उसके बाद जो तकलीफ़ होगी ये आमतौर पे दूसरे हफ्ते शुरू हो जाती है, रिग्रेट। वो सारे उसके जुल्म या ज़्यादतियाँ या कमियाँ कोताहियाँ माफ़ हो जाती हैं, मगर तब ये तीर चल चुका होता है, नेज़ा सीने में तराजू हो चुका होता है। दूसरा, या बच्चे छोड़ेंगे या लेके जाएंगे। अगर बच्चे छोड़ेंगे तो फिर बच्चों की जुदाई एक इतना शदीद ये अटैक होता है एंग्जाइटी का, फिर स्ट्रेस का, फिर डिप्रेशन का, और कमज़ोर लड़कियां या कमज़ोर औरतें उस डिप्रेशन से निकल नहीं पाती। तीसरा, वो सारा सामान जो आपको बहुत पसंद था, वो चादरें, वो सोफ़े, वो प्लेटें जिनसे आप बड़ी मोहब्बत करती थी, जो आपके जहेज़ का सामान था, चूँकि इस उम्र में जब आप अलहदगी करोगे तो उसमें से कोई चीज़ भी वापस नहीं आएगी, टूट फूट चुकी होंगी, और इतनी जो फस क्रिएट होगी तो उसके बाद अगर कोई चीज़ आएगी भी तो टूटी हुई आएगी, मलबे की सूरत में, और वो आपके किसी काम नहीं आएगी।
اگر گھر لے آئیں گے تو سامان کسی سٹور میں رکھو گے، اس کو دیکھ کر آپ کڑتے رہو گے، استعمال تو کسی آئے گا نہیں۔ اماں ابا کے گھر تو یا بھائی کے گھر میں سامان تو آلریڈی موجود ہوتا ہے، وہاں ڈیورسی بیٹیوں کے سامان کو استعمال نہیں کیا جاتا۔ چوتھی چیز، سسرال کے ان 25 سالوں کی جو رشتوں کی انویسٹمنٹ تھی وہ سب ضائع ہو جائے گی۔ جتنے رشتے آپ کے بنے، جتنی دوستیاں بنی، جتنے تعلق بنے، وہ سب ایک فیصلے سے ایسے کر کے کٹ لگے گا اور ان کی جان نکل جائے گی۔ پانچویں چیز، جو میاں کی مالی سپورٹ تھی، گھر کا کرایہ، گھر کی گروسری، بجلی کے بل، بچوں کی فیس، سب ایک دم زیرو ہو جائے گی۔ بہت کم لوگ ہیں جو شادی ٹوٹنے کے بعد اپنی بیویوں کو کچھ پیسے دیتے ہیں یا ان کی مالی سپورٹ، ایسے کیسز میں نے دیکھے ہیں اور میں ان کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں۔ انسانی سطح پہ یہ بہت عظمت ہے، یہ بہت شان ہے کسی بندے کی کہ بیوی اسے ناراض ہو کے الگ ہو جائے اور وہ پھر بھی اپنے بچوں کو اور اپنی بیوی کو، سابقہ بیوی کو مالی سپورٹ کرتا رہے۔ چھٹی بات یہ کہ شادی شدہ ہونے کی جو عزت، جو تحفظ، جو وقار اور جو شان ہے وہ ایک دم سے ختم ہو جائے گی۔ اب آپ کی فیس سیونگ نہیں ہوگی، ڈیورسی کی عزت نہیں ہوتی، اس کا وقار بھی نہیں ہوتا، اور وہ اپنے خاندان میں بھی اگر باہر موو کرے تو اب اس سب کی ایکسیس میں ہوتی ہے، کوئی بھی یہ سوچتا ہے کہ اس کو شکار کرنا آسان ہوگا۔ ساتویں بات، اگر آپ وہاں جاب کر رہے تھے سسرال میں، کوئی کاروبار کر رہے تھے، وہ بھی چھٹ جائے گا، اور چونکہ وہ وہاں کی اسپیس کے لحاظ سے، لوکیلٹی کے اعتبار سے، گھر کے اعتبار سے تھا۔ آٹھویں بات، جو وفاداری آپ نے نبھائی ان 20-25 سالوں میں، جو خوشی آپ کو ملی، جو آپ کو سکون ملا، جو اطمینان ملا، وہ بھی اس ایک علیحدگی کے بعد سب ختم ہو جائے گا۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا کہ عورت کے پاس زندگی کا سب سے جو خوبصورت سرمایہ ہے وہ شکل نہیں ہے، وہ اس کی تعلیم اور ڈگری بھی نہیں ہے، وہ اس کا عزت دار ہونا، اس کا کریڈیبل ہونا، اس کا باوقار ہونا، اور ان کا بچوں کی ماں ہونا اور شوہر والی ہونا۔ یہ اس کے کریڈٹ پہ ہیں اتنی ساری چیزیں جو کوئی قیمت دیے بنا، یعنی ہوتا ہے کہ آپ تھوڑی سی ناخوشی کے ساتھ کچھ چیزوں کے ساتھ جی رہے ہوتے ہیں، پر وہ ناخوشی بھی اکثر حالتوں میں خود مسلط کردہ ہوتی ہے، یا اوور تھاٹ کرتے کرتے وہ اتنی زیادہ ہو جاتی ہے۔ چیزیں ہیں جو میرے اینگل سے، جن کو میں نے جیسے زندگی کو دیکھا، ایک خاتون کو اپنے میاں سے 20-25 سال کے بعد علیحدگی کرتے ہوئے یہ چیزیں کھونی پڑیں گی، بہت تکلیف ہوگی، اور اس کے بعد آپ کو ملے گا کیا، یہ ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اس کو الگ سے کریں گے ڈسکس، اور ساتھ یہ بھی کہ جو ملے گا وہ اس کے مقابلے میں کتنا نقصان دہ ہے یا کتنا فائدہ مند ہے، اور تیسرا ہم پھر یہ کریں گے کہ کرنا کیا چاہیے، کرنے کے 3 یا 4 کیا راستے ہیں۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔